सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। कि निकाह अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सुन्नत करीमा के मुतालिक इरशाद फरमाया कि जिसने इस्तिताअत के बावजूद मेरी इस सुन्नत का इनकार किया वो मेरी सोसाइटी का मिंबर ही नहीं है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनकिरीन निकाह को अपनी जमात से बाहर किया है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाह की फजीलत बताते हुए इरशाद फरमाते हैं, निकाह करो ताकि अल्लाह तुम्हें मालदार फरमा दे। इसलिए कि निकाह करने वालों को अल्लाह मालदार कर देता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हदीस कुदसी में इरशाद फरमाता है कि अल्लाह ने अपने जिम्मे करम पर इस बात को ले लिया कि जिसने निकाह की हिफाजत के लिए निकाह किया अल्लाह तबारक व तआला मुश्किलों में उसकी मदद फरमाएगा, अल्लाह तबारक व तआला उसकी मदद करेगा। अल्लाह ने अपने जिम्मे करम पर यह बात ले ली। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जिसने निकाह किया उसका आधा ईमान महफूज हो गया और आधे ईमान के बारे में वो अल्लाह से डरता रहे। अब आप मुझे बताएं, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनों से इरशाद फरमा रहे हैं कि जिसने निकाह किया उसका आधा ईमान महफूज हो गया। आधा ईमान जिसका महफूज हो जाए निकाह की बरकत से, और आकाए करीम फरमाते हैं जिसके दिल में जर्रा बराबर भी ईमान होगा वो जहन्नम के अंदर दाखिल नहीं किया जाएगा। जब जर्रा बराबर ईमान होने की बरकत से इंसान जहन्नम में नहीं जाएगा तो जिसका आधा ईमान महफूज हो गया, गोया कि इंसान जब निकाह करता है तो अल्लाह के रसूल की तरफ से उसको जन्नत की बशारत दे दी जाती है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसीलिए फरमाते हैं निकाह को इतना आम कर दो और निकाह को इतना आसान कर दो कि ज़िना करना मुश्किल हो जाए। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, लेकिन आज इस बेरहम दुनिया ने निकाह को इतना मुश्किल कर दिया है कि अब लोगों के लिए ज़िना करना आसान हो गया। इसलिए कि ज़िना के अड्डों पर जाने वालों के चंद सिक्के खर्च होते हैं, लेकिन निकाह करने के लिए हजारों ऐसी बेजा रसूमात है जिसको लोगों ने अपने दरमियान राइज कर रखा है और खुद ही उसके पाबंद हो गए हैं। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, उलमा यहाँ तक फरमाते हैं दौरे रिसालत में निकाह करना इतना आसान था कि अगर किसी की एक बीवी का इंतकाल होता तो अपनी पहली बीवी का जनाजा उठने से पहले अगर कोई दूसरी बीवी के साथ निकाह करना चाहे तो वो कर सकता था। इतना आसान कर दिया गया था निकाह करना। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, लेकिन चूंकि मेरा उन्वान निकाह नहीं है बल्कि निकाह के बाद का जो मरहला है उसके हवाले से मुझे उन्वान दिया गया है, एक मिसाली शौहर कैसा होना चाहिए। लेकिन निकाह का तस्करा इसलिए मैंने तमहीद के तौर पे अर्ज किया कि जब तक निकाह ही नहीं होगा तो कोई शौहर कैसे बनेगा। शौहर बनने के लिए निकाह की तो जरूरत है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, निकाह उस बरकत वाली चीज का नाम है जिसको नेक बीवी मिली उसको दुनिया में जन्नत मिल गई। नेक बीवी दुनिया की जन्नत है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आजकल एक जहन बनता जा रहा है फिल्मों को देखकर, सीरियलों को देखकर और माज़अल्लाह मगरबी तहजीब और मगरबी कल्चर को देखकर आजकल के नौजवानों का, मुस्लिम नौजवानों का जहन बन रहा है। क्या जरूरत है बीवी की, क्या जरूरत है औरत की, जिंदगी बगैर औरत के भी तो गुजर सकती है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये धोखा है, ये फरेब है और ये दजल है कि बीवी के बगैर जिंदगी गुजर सकती है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जो लोग निकाह के बगैर जिंदगी गुजारते हैं, अक्सर लोगों का हाल ये है, सबकी बात नहीं करता, अक्सर लोगों का हाल ये है कि वो ज़िना के अंदर मुब्तला हो जाते हैं। इसलिए कि अगर इंसान निकाह से बचे, अल्लाह अकबर, या इंसान निकाह से नफरत का इजहार करे, वो ज़िना में मुब्तला तो जरूर होगा। बुढ़ापे की दहलीज पर पहुंचने के बाद इंसान जो है फिर कभी कभी जेल की सलाखों के पीछे रहने पे मजबूर हो जाता है। मजहब इस्लाम के अंदर वो अल्लाह अकबर
عظیم چیز ہے نکاح کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نکاح کرو اللہ تمہیں مالدار کر دے گا، یعنی غربت کے خوف سے نکاح کو ترک مت کرو۔ اور اللہ اکبر، لوگ زنا کے اڈوں کو آباد کرتے ہیں، آج بغیر بیوی کے رہنا فیشن ہو گیا ہے۔ یاد رکھیں بیوی کے بغیر رہنے والا انسان ہمیشہ مزمحل رہے گا، ہمیشہ مضطرب رہے گا، اس لیے کہ انسان اگر سونے کے پلنگ پہ سو جائے اس کو وہ سکون نہیں ملتا جو بیوی کے ساتھ اسے ایک جھوپڑے میں سکون ملتا ہے۔ اس لیے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں، جنت کے اندر اللہ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، وہاں پر جنتی نہریں بھی ہیں، وہاں پر باغات بھی ہیں، وہاں پر خوشبو بھی ہے، وہاں پر پھل بھی ہے، وہاں پر پھول بھی ہے، ساری رونقیں اور رعنائیاں وہاں موجود ہے۔ جنت اتنی حسین ہے کہ اس کا تصور یہاں نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس کے باوجود بھی آدم علیہ السلام نے حوروں کا حسن دیکھا ہے، حوروں کا جمال دیکھا ہے، وہاں جنت کا حسن دیکھا ہے، جنت کا جمال دیکھا ہے۔ حوروں کا حسن کیا ہے؟ حدیث پاک میں آیا ہے اگر کوئی جنت کی حور دنیا میں اپنے کنگن کو صرف جو ہے وہ ایک مرتبہ چمکا دے تو اس کی چمک کی روشنی سے لوگوں کی آنکھیں اندھی ہو جائے، اس کے کنگن کی چمک کا یہ عالم ہے۔ حور کتنی خوبصورت ہوتی ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حور کا حال یہ ہے کہ اس کا پورا جسم نظر آتا ہے، جسم کا گوشت بھی نظر آتا ہے، گوشت کی ہڈیاں بھی نظر آتی ہے، ہڈیوں کا گودا بھی نظر آتا ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں ننگا انسان خوبصورت نہیں ہوتا، لیکن جس حور کا پورا وجود نظر آئے، حتیٰ کہ اس کی ہڈی کا گودا بھی نظر آئے، لیکن اس کے حسن کا عالم کیا ہے، کتنی خوبصورت ہے وہ کہ اللہ اکبر، وہ اگر صرف اپنا کنگن چمکا دے تو اس کے کنگن کی چمک لوگوں کی آنکھوں کا نور چھین لے، مگر اللہ اکبر ان حوروں کے باوجود جناب آدم علیہ السلام عرض کرتے ہیں اللہ تیری جنت میں میرے جیسا کوئی نہیں، کوئی میرے جیسا تو عطا فرما۔ پتا چلا اگر انسان کو جنت مل جائے اور بیوی نہ ملے تو جنت کا حسن بھی اس کو نامکمل سا معلوم ہوتا ہے، اس کو جنت کا حسن بھی، جنت کا چین بھی نامکمل سا بظاہر معلوم ہوتا ہے۔ حوریں تھی، باغات تھے، ساری چیزیں تھی، کھانے کا انتظام تھا، جنت کے پھل تھے، فرشتے تھے، آدم سب کو دیکھ رہے ہیں، لیکن مطالبہ بیوی کا ہو رہا ہے۔ اور پھر میرے اللہ نے اپنی حکمت بالغہ سے اللہ اکبر آدم علیہ السلام کی بائیں پسلی سے حضرت حوا کو پیدا کیا، حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیدا کر کے حضرت آدم کے ساتھ ان کا نکاح کرا دیا۔ اب آپ مجھے بتائیں جنت میں اگر انسان بغیر بیوی کے رہے تو وہ بیوی کا مطالبہ کرتا ہے، تو جب جنت میں حسن جنت نامکمل لگتا ہے بیوی کے بغیر تو دنیا کا حسن مکمل کیسے ہو سکتا ہے بیوی کے بغیر؟ دنیا کی رعنائیاں تکمیل کو کیسے پا سکتی ہے بیوی کے بغیر؟ اسی لیے قرآن بیویوں کو لتسکنوا الیہا کہہ کے فرماتا ہے کہ وہ تمہارے دلوں کا سکون ہے، وہ تمہارے دلوں کا چین ہے، جسے بیوی کہتے ہیں۔